अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खलीफा सोम हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सीरीज़ की ये 9वीं किस्त है। बैत खिलाफत और पहला खिताब। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के बाद उम्मत मुसलमा एक नाजुक मरहले से गुजर रही थी। सवाल ये था कि अब मुसलमानों की क़यादत कौन संभालेगा। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में 6 जलीलुल क़द्र सहाबा पर मुश्तमिल एक शूरा तश्कील दी ताकि वो बाहमी मुशावरत से नए खलीफा का इंतखाब कर सके। मदीना मुनव्वरा की फ़िज़ा ईमान अफरोज़ थी। मुहाजिरीन और अंसार जमा थे। कई दिनों की मुशावरत, अवामी राय और सहाबा कराम से गुफ्तगू के बाद हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने ऐलान किया कि उम्मत की अक्सरियत हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को खिलाफत के लिए सबसे मौजू समझती है। चुनांचे मस्जिद नबवी में हज़रत उस्मान गनी के हाथ पर बैत हुई और आप मुसलमानों के तीसरा खलीफा मुंतखब हुए। ये सिर्फ एक सियासी इंतखाब नहीं था, बल्कि उम्मत के इत्तेहाद, मुशावरत और बाहमी एतमाद का अजीम मंजर था। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने खिलाफत को एजाज नहीं बल्कि एक भारी जिम्मेदारी, एक भारी अमानत समझा। खिलाफत के बाद जब हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान मिंबर रसूल पर तशरीफ़ लाए तो आपने एक ऐसा खिताब फरमाया जिसमें इक़्तिदार की शान और शौकत का जिक्र नहीं था, बल्कि दुनिया की बेसबाती, आखिरत की फ़िक्र और अल्लाह के सामने जवाबदेही का एहसास नुमाया था। आपने अल्लाह ताला की हम्द सना बयान करने के बाद लोगों को मुखातिब करते हुए फरमाया, लोगों, दुनिया की ज़िंदगी बहुत थोड़ी है, इसलिए जो वक्त बाकी है उसे गफलत में ज़ाया ना करो। दुनिया की चमक दमक तुम्हें धोखे में न डाले, क्योंकि तुम सबको एक दिन अल्लाह ताला के हुजूर हाजिर होना है। आपने लोगों को याद दिलाया कि दुनिया एक आजमाइश गाह है, मुस्तकिल रहायशगाह नहीं। जो शख्स दुनिया ही को अपना मकसद बना लेता है वो खसारे में रहता है, जबकि कामयाब वो है जो दुनिया में रहते हुए आखिरत की तैयारी करता है। आपके खिताब का मरकजी मौजू आखिरत की फिक्र था। आपने फरमाया, इंसान को हर वक्त ये याद रखना चाहिए कि उसके अमाल का हिसाब लिया जाएगा, इसलिए नेक अमाल, तकवा और अल्लाह की अताअत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाओ। हमने कुरान करीम की इस तालीम की तरफ तवज्जो दिलाई। सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और दुनिया की जिंदगी धोखे के सामान के सिवा कुछ नहीं। तो दुनिया की जिंदगी महज धोखे का सामान है, जबकि असल कामयाबी आखिरत की कामयाबी है। आपने क़यादत को भी अमानत करार दिया। आपने खिलाफत का को कोई एजाज या ज्यादती कामयाबी करार नहीं दिया, बल्कि इसे एक अजीम जिम्मेदारी और अमानत समझा। आपके अंदाज़े गुफ्तगू से आजिज़ी और खौफ खुदा नुमाया था। यही वजह है कि आपने लोगों को अपनी ज़ात की तरफ मुतवज्जे करने की बजाय अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे किया। आप जानते थे कि खलीफा की असल कामयाबी अपनी राया को अल्लाह के करीब करना है। तकवा हुक्मरान और राया दोनों के लिए क्यों ज़रूरी है। आपने अपने खिताब में एक अहम पैगाम दिया जो तकवा का था। तकवा इंसान के दिल में अल्लाह ताला की अजमत, जवाबदेही का एहसास और नेकी की रग़बत पैदा करता है। इसलिए इस्लाम में कामयाबी का मेयार दौलत, ताकत या मनसब नहीं, बल्कि तकवा को करार दिया गया। आप जानते थे कि एक मजबूत और स्वालिह माशरा सिर्फ अच्छे निज़ाम से नहीं, बल्कि हुक्मरान और अवाम दोनों के किरदार से बनता है। इसीलिए आपने तकवा की अहमियत पर जोर दिया। हुक्मरान के पास इख्तियार और फैसलों की ताकत होती है, इसलिए उसके लिए तकवा और भी ज़रूरी है। जबकि हुक्मरान अल्लाह की जवाबदेही को याद रखता है, तो वो अदल, दयानत और रियाया की खैर ख्वाही को मुकद्दम रखता है। वो इक़्तिदार को अपनी मिल्कियत नहीं बल्कि एक अमानत समझता है। इसी तरह अवाम के लिए भी तकवा ज़रूरी है, क्योंकि एक अच्छा माशरा सिर्फ अच्छे हुक्मरान से नहीं बल्कि अच्छे अफराद से बनता है। जब लोग सच्चाई, अमानत और इंसाफ को इख्तियार करते हैं तो माशरे में अमन और एतमाद पैदा होता है। आपका पैगाम ये था कि तकवा सिर्फ इबादत तक महदूद नहीं, बल्कि जिंदगी के हर मामले में अल्लाह की रजा को सामने रखना है। हुक्मरान अपने फैसलों में अल्लाह से डरे और अवाम अपने मामलात में अल्लाह की अताअत इख्तियार करे, तो माशरा अदल और खैर का नमूना बन जाता है। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 200 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, अल्लाह से डरते रहो
تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ اس لیے آپ نے خلافت کے آغاز میں تقوی کو اہمیت دی، کیونکہ امت کی اصل طاقت اس کے دلوں کی اصلاح اور اللہ سے تعلق میں ہوتی ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ یہ زندگی عارضی ہے، خلافت، دولت، شہرت، اقتدار جیسی چیزیں وقتی ہیں، جبکہ اصل کامیابی آخرت کی ہے۔ دنیا ایک مسافر خانے کی طرح، جس طرح مسافر چند دنوں کے لیے سرائے میں قیام کرتا ہے، اس سے اپنا مستقل گھر نہیں بناتا، اسی طرح مومن بھی دنیا کو آخری منزل نہیں سمجھتا، بلکہ اسے آخرت کی تیاری کا ذریعہ بناتا ہے۔ آپ کا مقصد دنیا چھوڑنے کی تعلیم دینا نہیں تھا، بلکہ یہ سمجھانا تھا کہ دنیا کی نعمتوں کو اللہ کی رضا کے لیے استعمال کیا جائے، کیونکہ ایک دن انسان کو اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، جہاں صرف نیک اعمال ہی کام آئیں گے۔ اور مومن اپنے وقت کو غفلت میں ضائع نہ کرے، بلکہ اسے عبادت، نیکی، علم اور لوگوں کی بھلائی میں استعمال کرے، کیونکہ دنیا کی مہلت بہت مختصر ہے اور ہر انسان کو اپنے وقت اور اعمال کا حساب دینا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ زمانے کی قسم کھا کر فرماتے ہیں وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، قسم ہے زمانے کی، بے شک انسان خسارے میں ہے۔ حضرت عثمان ہمیں یہ سبق دیتے ہیں کہ وقت اللہ کی امانت ہے، کامیاب وہی ہے جو اپنے گزرنے والے لمحوں کو ایسے کاموں میں لگائے جو دنیا میں بھی فائدہ دیں اور آخرت میں بھی نجات کا ذریعہ بنے۔ آپ کے اس پہلے خطاب سے آپ کی عظیم شخصیت کے کئی پہلو نمایاں ہوتے ہیں۔ آپ کی طبیعت میں حیا نمایاں تھی، اس لیے خلافت جیسے منصب پر فائز ہونے کے باوجود آپ کے انداز میں فخر یا غرور نہیں، بلکہ عاجزی اور انکساری نظر آتی تھی۔ آپ کے الفاظ سے خوف خدا واضح ہوتا تھا۔ آپ جانتے تھے کہ خلافت ایک بڑی ذمہ داری ہے اور ایک دن اللہ تعالیٰ کے سامنے ہر عمل کا حساب دینا ہوگا۔ یہی احساس آپ کو عدل، دیانت اور خیر خواہی کی طرف لے جاتا تھا۔ آپ کا خطاب اس بات کا بھی اظہار تھا کہ آپ کے دل میں امت کی خیر خواہی کتنی گہری تھی۔ آپ چاہتے تھے کہ مسلمان دنیا کی ظاہری چمک سے متاثر ہونے کے بجائے اللہ کی رضا، نیکی اور آخرت کی کامیابی کو اپنا مقصد بنائے۔ اور یہ خطاب دراصل آپ کی شخصیت کا آئینہ تھا، جس میں حیا، عاجزی، تقوی اور امت کے لیے محبت صاف نظر آتی ہے۔ آپ نے مسلمانوں کو نصیحت کی کہ وہ تقوی اختیار کریں، باہمی اتحاد کو مضبوط کریں، دنیا میں مفادات کی خاطر اپنے دین کو نقصان نہ پہنچائیں۔ اور آپ کا پیغام یہ بھی تھا کہ دنیا عارضی ہے، آخرت دائمی ہے، وقت قیمتی ہے، اسے نیکیوں میں صرف کرو، اللہ کے سامنے جواب دہی کو یاد رکھو، تقوی اور اطاعت الہی کو مضبوطی سے تھامے رکھو، امت کے اتحاد ہر حال میں برقرار رکھو۔ آج بھی اس کتاب کا پیغام ہمارے لیے مشعل راہ ہے کہ ہم دنیا کو آخرت کی تیاری کا ذریعہ بنائیں، اپنے وقت کی قدر کریں، تقوی اختیار کریں، اپنی زندگی کو اللہ کی رضا کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ پیغام ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اصل کامیابی دنیا میں بڑا بننے میں نہیں، بلکہ اللہ کے سامنے سرخرو ہونے میں ہے۔ اگلی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ عثمان غنی نے ابتدائی دور خلافت میں کیا اقدامات کیے۔ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔